पंजाब का जनरल सेक्रेटरी मुकर्रर किया था, जो कि उनके हाथ का लेटर मेरे पास अभी भी पड़ा है। तो मैं खड़ा हुआ, जना हाल में हमारी मीटिंग थी, मैं के सरदार साहब मैं गरीब आदमी हूँ, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। उससे में आगे जो लोग नहीं थे, ये तो बच्चे ये तो वहाँ नहीं थे, उन्होंने कहा मैं सरदार मोहम्मद अकबर शाह मुफ्ती आपको हुक्म देता हूँ, खड़े हो जाओ, खुदा नूर अभी लेटर जारी करो, मेरे पास अभी लेटर पड़ा है। तो मैं ये भी काम करता हूँ, बलोचों की फलाह बहबूद के लिए भी काम करता हूँ। अंजुमन बलोचा पाकिस्तान सैद खान मेरा जोटी थी, और फौत होने के बाद कुछ मठ ही होगी, लेकिन बच्चे रियाज वगैरह इन्होंने चलाने की बहुत कोशिश की है। कोई क्यों नहीं, मैं छुप के बात नहीं करता, मैं मुंह पे करता हूँ। कोई बड़ों से कोई गलती हो जाए तो समझाएं भाई आपसे, आप में बाबा जी ये खामी है, लेकिन मैं ये ऐलान करता हूँ इनकी मौजूदगी में कि अंजुमन बलोचा सन 83 से लेकर आज तक को कहे फरीद बलोच ने काम कराया, हाथ ऐसा किया, थूक दे और मुझे अबे सजा दे। मैंने जिन लोगों को उंगली पकड़ के चलाया है, वो जो कुछ करते रहे वो उनको पता कि मुझे पता, मैं आगे तफसील में नहीं जाता। लेकिन मैं सिर्फ आया हूँ, मैं अपने बेटे, अपने छोटे भाई जनाब शाहजहान अकबर कुट्टी के खातिर, और ये मेरे नासिर साहब हैं, सदर पंजाब के जमात के लिसारी साहब हैं, असलम खान डिवीजन बहावलपुर के ऑर्गेनाइजर हैं, जमहूरी वतन पार्टी के जफर खान बैठे हैं, ऑर्गेनाइजर हैं भावल नगर के। हम ये उधर एक फंक्शन करना चाहते हैं। नवाब साहब को ये मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करूंगा, मेरा बेटा है, मेरा बच्चा है, इनकी तस्वीरें मेरी उधर हैं उसकी घर की और मुफ्ती साहब नवाब साहब के साथ की। मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करता हूँ, आप हमारे सर पर शफकत का हाथ रखें, बलोचिस्तान के बढ़कर हम अपना खून निछावर करेंगे। नवाब लेकर क्या करें, हम महबूब जिले में हमारे पास कोई शफकत का हाथ नहीं रखता। सरदार तो बहुत है, लेकिन वो हमारी खिदमत क्या हमें बर्दाश्त भी नहीं करते। मैं ये हर स्टेज पे मैं ये कहता हूँ, मैं इनको बुरा लगता हूँ, मेरा बेटा रियाज इनको बुरा लगता हूँ कि सच्ची बात क्यों करता है। हमें क्या चाहिए सरदारों से, हमें रोटी देती है, बोलियां देती है। मैं जो घर से चल रहा हूँ, गरीब आदमी हूँ, मैं 2-4 हज़ार का पेट्रोल खर्चा आन के इसके कदमों में झुका हूँ। क्यों कि मेरा सर पकड़ से ऊंचा हो जाता है कि मेरा नवाब दादा में आया, हमें इतनी बहुत खुशी है। तो हम गुजारिश करते हैं नवाब साहब से, इंशाअल्लाह ताला हमें टाइम दे बाबा नगर का। मैं साहिवाल से दुगना जलसा बहावलपुर से लगते जज्बान तक गाड़ी एक जगह भी खाली हो तो मुझे फरीद ना कहना, इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूंगा। इन बच्चों के लिए मिशन पसंद के लिए आप जितनी कोशिश कर रहे हैं, हम आपके बाजू हैं, हम आपके साथ हैं। आप हमारा खून मांगेंगे, हम देने के लिए तैयार हैं। हम उन गरीब बच्चों को, यतीमों को जो फंसे हुए हैं, हमें पता ही नहीं है कहाँ है, उनको खुदा के लिए उसके लिए कोशिश करें, उनको वापस घरों में लाएं कि उसमें मुजरिम है तो वो सजा ले, अदालत में जाए, हमें उस पर कोई इतराज नहीं है। लेकिन हम बड़े बड़े सदरों की तरफ शाहजहां बच्चा देख कर मर गए, ये सरदार दौलत पर साहब बन के बैठे हैं। मैंने आपका देखा है, संदूक जो है खोल के आप बता रहे हैं, मैं सिर्फ फोटो देखे आपके और मैं उधर सलाम करता रहूं। गरीबों के सिर पर शफकत का हाथ रखो, उनको देख के कल रोटी नहीं है, उनको रोटी दो। तुम नवाब हो, तुम रईस हो, हम आखिरत वाले दिन भी कहेंगे नवाब दादा साहब आपने ये हमारे परेशान करा, हम तो आपके साथ है, आज भी साथ है, इंशाल्लाह उस दिन भी साथ है। जज्बात है, बातें बहुत है, सिर्फ मेरी गुजारिश इतनी है बेटा, मुझे वो टाइम भी दो कन्फर्म जो बदले ना, उसके मैं सारा कट करूंगा, इंशाल्लाह वेलकम करूंगा तो सब चीजें ठीक हो जाएंगी। बकाया एक गुजारिश में और करनी है, हमारी शिकारपुर में जतोइयों की लड़ाई हो रही है, जिसमें इधर इधर से 40-50 बंदे मर गए। मेरा नवाब अकबर का कहता था बेनजीर आ गई लड़ाई में, मैं ये जंग खत्म करता हूँ, वहाँ हमारी बहनों को, हमारी माँ को कत्ल कर रहे हैं, जतोई में लड़ रहे हैं। खुदा के लिए उनकी सुलह करने में अपना किरदार अदा करें। मेरी पत्नी हो गई, मैंने कहा है, डॉक्टर इब्राहिम को कहा है, मीर अहमद को कहा है, मीर आजम को कहा है, हत्ता कि मैं मुलाकात करके आया हूँ कयूम खान से, उसने वादा किया है। मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि उनके कत्लों
کو بچا لو. وہ نسل کشی کر رہے ہیں جیسے رندوں اور نشانیوں کی لڑائی تھی. خدا کے لیے آپ اپنا کردار ادا کریں. شکار کرنے والے کی سنیں قرآن. میرا یہ مطلب گزارش ہے, یہ میرے جذبات ہیں, یہی میں توقع رکھ رہا ہوں. مجھے انشاءاللہ تعالیٰ 100% یقین ہے آپ کوشش کریں گے تو صلح ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. میں صرف آخر میں یہی گزارش کروں گا, پونے دیگر دیکھ کے نکھاریں گے رخ کے گھر. ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. اور نواب صاحب, یہ آپ کے سامنے جو آپ کی استقبال کے لیے, آپ کو ویلکم کرنے کے لیے, یہ جو ہمارے بہاولپور سے بلوچ قوم کے غیور دوست, غیور فرزند یہاں موجود ہیں, ان کا مختلف شعبہ زندگی سے تعلق ہے. ان میں ہمارے بلوچ وکلا بھی تشریف فرما ہیں, ہمارے بلوچ ڈاکٹرز بھی, ہمارے صحافی بھی, اور ہمارے یہ بچے جو آپ کے اس وقت موجود ہیں, یہ بلوچستان کے بچے ہیں جو یہاں اسلامی یونیورسٹی بہاولپور میں زیر تعلیم ہیں, زیر تعلیم سے آراستہ ہو رہے ہیں. اور ایک بہت بڑی تعداد اس جامعہ میں بلوچستان کے جو پختون اور بلوچ ہمارے بچے ہیں وہ زیر تعلیم ہیں, اور ان کو مختلف جو اسکالرشپس ہیں اور ان کی جو مختلف مراحت ہیں وہ ان کے ساتھ موجود ہے. ابھی وہ ظاہر بلوچ جو بلوچ اسٹوڈنٹ کونسل کے چیئرمین ہیں, وہ کچھ اپنے مسائل بھی, کچھ اپنے جہاں یہاں سہولتیں جو میسر اس کا بھی ذکر کریں گے, اور یونیورسٹی کا بھی, یونیورسٹی کی انتظامیہ کا بھی شکریہ ادا کریں گے. تو جناب صاحب, ہم آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کی طرف انجمن اتحاد فلاح و بہبود بلوچاں جس پلیٹ فارم پر آج یہ دوست آپ کو ویلکم کرنے یہاں موجود ہیں, جناب حاجی منظور حسین سرگانی صاحب, جناب ابنی بلوچ اور میں اور ہمارے مختلف اضلاع کے دوست بھگتی کوئٹہ میں آپ کی طرف حاضر ہوئے. اور اس دن بھی یہی بات تھی کہ آپ چونکہ آپ کا تعلق سرزمین بلوچستان سے ہے, ایک بڑے خانوادے سے ہے, ایک بڑے آپ کے نام کے ساتھ ایک بڑا نام جناب نواب محمد اختر خان مفتی صاحب کا نام جڑا ہوا ہے, اور ان کا پورا ملک نہیں پوری دنیا ان کی مختلف ہے بات, ان کی قربانی ہے. اور ہم نے آپ سے عرض کیا تھا کہ آپ بلوچستان سے باہر پنجاب میں, سندھ میں, خیبر پختونخوا میں, اور ہمارے کشمیر میں بھی بہت سے بلوچ ہیں جو آپ کی راہ دیکھ رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ وہاں ہماری جو لیڈران کرام ہیں, بلوچ اکابرین ہیں, وہ ہماری طرف آئیں, ہماری شناخت کی بات کریں, ہماری ثقافت کی بات کریں, ہماری تاریخ کی بات کریں, ہماری سیاست کی بات کریں, ہماری معاشرت کی بات کریں. تو یقیناً آپ نے پہلا قدم کر لیا انشاءاللہ. میں دیکھ رہا ہوں کل آپ ڈی جی خاں تھے, اور آج آپ بہاولپور میں ہیں, اور کل آپ کا پورا ملتان کے ساتھ ہے. تو اسی طرح اگر آپ ملتان میں بھی بلوچ برادری آپ کے ساتھ رابطے میں ہے انشاءاللہ, وہ وہاں بھی آپ کو ویلکم کرے گی. انجمن اتحاد فلاح و بہبود بلوچاں آپ کو ویلکم کرے گی. تو نواب صاحب, میں عرض کرتا چلوں کہ بڑے نواب صاحب نواب محمد اختر خان مفتی صاحب جب وزیر اعلیٰ بلوچستان تھے تو جشن چاکر اعظم کے حوالے سے ہم نے نواب صاحب سے گزارش کی کہ یہاں پنجاب میں ہمارے جو بڑے ہیں نواب سردار امین چاکر خان بن جو بڑا سرکردہ میں بازار ہے, تو ہم آج جشن چاکر اعظم کے حوالے سے بڑی تقریب کا انعقاد کرتے ہوتے ہیں, اور آپ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ وہاں تشریف لائیں, اور ہمارے وہاں کے جو بلوچ ہیں پنجاب کے, سندھ کے اور دوسرے علاقوں کی سرپرستی کرائیں. تو انہوں نے تمام محبت سے, تمام مہربانی سے جب وزیر اعلیٰ بلوچستان تھے تو تشریف لائے, اور انہوں نے ہزاروں کی تعداد کا بیان کیا. تو آج بھی قبائل یہاں پر آباد ہیں بہاولپور اور اس کی گردن نواح میں, اور ہمارے لیے بہت اچھی بات ہے کہ ہم تمام بلوچ قبائل آپس میں مل کے ایک دوسرے کو لے کے ساتھ چلتے ہیں. میں ملک میں ایک ایسی شخصیت ہے جنہوں نے ہمیشہ پوری زندگی یہ کوشش کی کہ جتنے بھی بلوچ قبائل ہیں ان کو کس طرح آپس میں جوڑ کے رکھا جائے. جہاں پر بھی پورے پاکستان میں کہ کہیں پر بھی بلوچوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا ہے وہاں پر ان کے دکھ سکھ میں شریک ہوتے ہیں, ان کے غم میں شریک ہوتے ہیں, ان کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں, اور بلوچوں کو اکٹھا کرنے کے لیے مختلف پلیٹ فارمز پہ شرکت کرتے رہتے ہیں. رہنما ہیں قومی بلوچ اتحاد کے, انجمن فلاح و بہبود بلوچاں کے مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں, اور ممبر ایگزیکٹو ہیں فیڈرل یونین آف جرنلسٹ پاکستان کے, اور سابق سیکرٹری جنرل بہاولپور پریس کلب. میں گزارش کروں گا جناب ریاض احمد خان بلوچ صاحب سے کہ وہ اپنا ابتدائیہ پیش کریں اور مہمانوں کو خوش آمدید کہیں. جناب ریاض احمد خان بلوچ صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे लिए और आप सब के लिए इंतहाई खुशी का दिन, खुशी का लम्हा, खुशी के साथ कि हमारे दरमियान नवाब अकबर खान बुगटी, शहीद वतन, शहीद पाकिस्तान के पोते नवाबजादा शाहजहां बुगटी हमारे दरमियान मौजूद हैं। नवाबजादा साहब, हम आपको वेलकम करते हैं। वशात के खुशामदी ये अजान हो जाए। सरदार प्रताप अहमद बलोच साहब। तो अभी जो सूरत हाल है, आप बलोचों को इकट्ठा करने की तबदो में कोशिश कर रहे हैं। ऑफिशियल विजिट पे आया, उन्होंने हमें बताया ये हमारा सोशल गेट टुगेदर है। तो जो इस वक्त सूरत हाल बलूचिस्तान के अंदर बिगड़ी है सियासी तौर पर, उसको आप कैसे देखते हैं? क्या ये सूरत हाल इससे पहले ही ऐसे थी, या आपके मामले खसूसी बनने के बाद जो मामला बिगड़ने शुरू हुए? तो क्या आप कहेंगे कि जो सूरत हाल इस वक्त मौजूद है, तो दूसरी तरफ अदम एतमाद के जो अरकान है उनके साथ आप इस वक्त लाइजान में रहेंगे, या मौजूदा जो हुकूमत है वज़ीर जो बलूचिस्तान लेकिन मैं खुद सेंट्रल कैबिनेट का हिस्सा हूँ, आप जानते हैं। और जहाँ तक मेरे पास जो जिम्मेदारी है, इस जिम्मेदारी का मैं नहीं समझता कि बलूचिस्तान हुकूमत की अदम एतमाद से कोई ताल्लुक़ होना चाहिए, क्योंकि आप ये जानते हैं अरसा दराज से बलूचिस्तान के जो इशूज़ हैं हम उसको रिजॉल्व सेंट्रल गवर्नमेंट से रिजॉल्व करना चाहती है। आज 27वां दिन है, आप मुझे ये बता दें, आपने अर्सा गुजारा है किसी को आपने 27 दिन क्यों ऑफिशियली ऑन बोर्ड देखा है, अनाउंस कर मैं किसी को देखा हो बहुत कम, ठीक है। तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि मसले का हल निकालें, चाहे वो मिसिंग पर्सन हो, IDP हो। इसके अलावा बलूचिस्तान में जो डेरा गाजी खान को एरिया बॉर्डर करता है, वो लोग हेल्थ फैसिलिटीज़ के लिए DG खान भावलपुर तक आते हैं। जो हमारा एरिया है उधर के लोग मुल्तान तक जाते हैं, फ्रॉम रहीमिया खान साहब का बाद। जो हमारा पाकिस्तान का कोस्टल बेल्ट है और क्वेटा से लेके आपका मकरान खाराना टोटल आपका कराची जाता है। दहशत गर्दी के 2 बड़े वाक़यात होते हैं, भुखला और पुलिस ट्रेनिंग सेंटर वाले, आप तमाम को याद होगा, वो भी इलाज के लिए कराची भेजे गए थे। दहशत गर्दी के वाक़यात लाहौर में भी हुए, इस्लामाबाद में भी हुए, पिंडी में भी हुए, किसी और शहर वो ट्रांसपोर्ट किए गए। तो हम कोशिश कर रहे हैं, एक तो हम मसले को रिजॉल्व कर रहे हैं, साइड बाई साइड इसके वजह से जा रहे हैं। उसके लिए हमने तमाम डीसी साहबान को बताया है, क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के आए केयर जो है आपके ज़ाहिर ऑन ग्राउंड DCs एंड कमिश्नर्स और ज़ाहिर तमाम को लोग होते हैं। तो हमने उनको रिक्वेस्ट की है कि आप हमें साइड बाई साइड देख दो। ये जो मसले का हल है इसको हम एड्रेस कर रहे हैं। सेकेंडली, शॉर्ट टर्म 16 वीक्स डेवलपमेंट प्लान है हमारे पास। हम चाहते हैं कि हेल्थ को रिवाइव करें, ठीक है जी। हेल्थ को हम आप जानते हैं कि हॉस्पिटल्स को इक्विप करने की बात है, ह्यूमन रिसोर्स देने की बात है, ब्लड बैंक हम सारे हॉस्पिटल को इक्विप करेंगे। इसके अलावा हम वहाँ क्या कहते हैं वाटर सैनिटेशन की जो इशू है वो हमें आइडेंटिफाई करेंगे। उसके बाद रीवेरीफाई करना, जैसे मैंने कहा ग्रास रूट लेवल पे आई माई सेल्फ विल गो एंड चेक कि वाकई उस चीज़ की ज़रूरत है। उधर मैं लोगों से मिलूँगा, पूछूँगा कि ये हमें बताया गया है, आप इस पर इत्तेफाक करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करते हैं जो आप चाहते हैं वो हमें बताया। सियासी तौर पर जो इसके अलावा हम क्या कहते हैं स्कॉलरशिप, मतलब जो बच्चे और बच्चियाँ अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उनके लिए गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में हम 5 बच्चे और 5 बच्चियाँ पर डिस्ट्रिक्ट, और इसी तरह जो टॉपर्स होंगे 5 बच्चे और 5 बच्चियाँ कम्युनिटी डिस्ट्रिक्ट स्टार्ट, कोई बड़ा नंबर नहीं। हम इसको 16 वीक्स साइड बाई साइड चलाना चाह रहे हैं। एंड इसके अलावा हम जो है होम सोल्जर हिंदुस्तान रकबे के एतबार से ज़्यादा पाकिस्तान में, तो हम उसको भी फोकस कर रहे हैं। तो हम 4-5 चीज़ों को साथ लेके चल रहे हैं साइड बाई साइड। अब करना तो अल्लाह ताला की ज़ात में, इंसान कोशिश और मेहनत कर सकता है। और जहाँ तक आपने हिंदुस्तान में अदम एतमाद की बात की है, ये अगर अपोजिशन जमात के पास या विद इन दी पार्टी को ये समझते हैं कि
وہ کسی اور کو لانا چاہتے ہیں تو یہ ان کا آئینی حق ہے. اگر دوسری لوگوں کے پاس زیادہ نمبر ہیں تو دے کین آلویز ریپلیس اینی ون. ابھی آپ دیکھیں نا جب قومی اسمبلی میں یوسف رضا گیلانی صاحب ہماری قومی اسمبلی سے ووٹ لے کے کامیاب ہوئے ایز سینیٹر, اس کے بعد ہماری حکومت اور ہمارے موجودہ وزیر اعظم نے اعتماد کا ووٹ کیا اور ہم نے بڑا کلیئرلی کہا کہ ہم اتحادی پرائم منسٹر کے ساتھ ہیں اور وہ پرائم منسٹر ہیں اور وہ بدستور پرائم منسٹر رہیں گے. اگر دوسری جماعت اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ ان کے پاس نمبرز پورے ہیں تو نہیں آتے وی ناٹ اپوز اٹ. آپ اس سے ہمارے کام سے کسی پہ فرق نہیں آنا چاہیے. یہ ایک نیشنل کاز ہے, کوئی پولیٹیکل اسکورنگ نہیں ہے, کوئی پوائنٹ اسکورنگ نہیں ہے. یہ دیکھیں ان سے بالا کر ووٹ کی چیز ہے. اس میں آپ خود سمجھ سکتے ہیں. یہ ابھی ہم دیکھیں میرا کام جو ہے ہندوستان میں پیس کریٹ کرنا ہے. میرا کام نہیں ہے کہ میں وہاں واٹر سینیٹیشن, میں وہاں ہسپتالوں میں بلڈ بینک بنواؤں. میرا کام نہیں ہے میں ہسپتالوں میں اکوپمنٹس دوں, HR کیسے ہوں, ہیومن ریسورس کیسے ہے, ایلیکٹری ڈاکٹر مسیح کیوں ہے. ہم تو یہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں جو بھی ڈاکٹر سرو نہیں کرے گا ENC will be set terminated from service. اس میں آپ تمام کے لیے ہم کر رہے ہیں کہ ہر انسان کو فیسلٹی ملی تھی. تو اس میں آپ بتائیں کوئی آپ کو پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کچھ نظر آتی ہے تو آپ بتا دیں. ہم تو نیشنل طور پہ جا رہے ہیں. یہ بات بہت یہ سر آپ سے سوال ہے کہ جو ہمارے بلوچ ہیں ناراض ہو کے باہر ہمارے کیا ان سے بھی آپ کی بات چیت ہو رہی ہے؟ اگر ہو رہی ہے تو اس پہ کیا بیٹھتے ہیں؟ اور سر دوسرا یہ کہ بلوچستان نے بہت سفر کیا ہے, خاص طور پر بلوچوں نے بہت سفر کیا ہے, ہندوستان میں بدل نہیں رہی ہے. اس پر جو ہے آج یا فورم پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو دشمن قوتیں جو بلوچستان کا امن تباہ کرتے ہیں ان کو کیا پیغام ہے؟ دیکھیے آپ نے اکثر بلوچ بین الاقوامی چینلز پہ آپ نے سنا ہوگا, وہ یہ کہتے ہیں, کچھ بلوچ کہتے ہیں ہم آزادی چاہتے ہیں, پاکستان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتے ہیں, ہمیں ہمارے ڈفرینسز اتنے ہیں, یہ ہے وہ ہے فلانا ہے. تو میں یہ عرض کرنا چاہوں کہ ماضی میں ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب وزیر اعلیٰ سے انہوں نے بھی کوشش کی کہ پاکستانی کامیابی نہیں مل سکی. سردار نواز شریف صاحب بھی گئے تو کامیابی نہیں مل سکی. اس وجہ سے اس بات چیت کے عمل کو بڑھانے سے پہلے ہم IDP مشین کو اور سائڈ بائی سائڈ شارٹ ٹرم ڈیولپمنٹ, بڑی شارٹ ٹرم ڈیولپمنٹ کرنے کے بعد بات کریں گے. میں کافی پر امید ہوں کہ اللہ بہتری کرے گا اور ہمیں کامیاب کرے گا. اور ہماری بات چیت ہو بھی رہی ہے. ہم کئی وقت اس کو پبلک نہیں کر سکتے, قبل وقت ہے. اور اگر ہم کام کر رہے ہیں اس میں کامیاب ہوئے, اس کو ہم یوں نہیں سمجھیں گے کہ ہم نے وہاں کے لوگوں پہ مہربانی کی ہے. یہ ان کا رائٹ ہے. یہ جو اس سے بھی زیادہ ان کا رائٹ ہے. ماضی میں ہم سے نہیں ہوا, انسان ہے, گورنمنٹ سے غلطیاں ہو جاتی ہیں, مگر ہم چیزوں کو درست کرنا چاہتے ہیں. سر ذاتی جام کمال صاحب کو بلوچستان کہنا چاہیے. دیکھیں جو بھی شخص کام کرے, جو بھی شخص ڈلیور کرے, تو میں سمجھتا ہوں اس کو رہنا بھی چاہیے اور پرفارم بھی کرنا چاہیے. ابھی آپ دیکھیں حکومت کی کوئی پرفارمنس نہیں تھی. 2019 میں دوسرا الیکشن لڑ کے آیا ہوں, پہلے سے زیادہ ووٹ دیے ہیں. آپ ہمیشہ دیکھیں بائی الیکشن میں ووٹ ہٹتے ہیں, میرے زیادہ ہوئے تھے. لوگوں نے اور بھی مجھ پہ اعتماد کیا. جو بھی آدمی پرفارم کر سکتا ہے وہ کوئی بھی ہو اس کو بیٹھنا چاہیے, اور جو نہیں کر سکتا وہ میرا خیال ہے عوام اپنے ووٹ کے استعمال کر کے وہ اسے بتا دیں گے کہ یو آر نو مور ریکوائرڈ. بہت شکریہ. اور میں ابھی ہمارے جو اسٹوڈنٹس یہاں پر بیٹھے ہیں وہ یہاں پر تشریف لائیں گے. ایک آپ کا اگر فوٹو بھی ہو جائے, آپ کی ملاقات کمیشن کی الگ رپورٹ ہے. تو ہم نئے سرے سے ایک پریزنٹ کر رہے ہیں, ٹائم کنزیومنگ موجود ہے, اور ہم وفاقی حکومت میں چاہتے ہیں کہ مسئلے کا حل نکلے. جب حالات خراب نہیں تھے اس سے پہلے جیسے حالات تھے, اللہ کرے کہ وہ دوبارہ آئیں, یہاں پرامن پاکستان ہو, یہاں پہلے کی طرح جو بلا خوف دن و رات نکلتے تھے, کوئی دہشت گردی کے واقعات نہیں تھے, کسی قسم کا ڈر و خوف نہیں تھا. اور بلوچستان ہو, سندھ ہو, پنجاب ہو, تو ہماری کوشش ہے, ہم اس کوشش میں لگے ہیں. اور
आप तमाम से यही दरख्वास्त करेंगे कि आप दुआ कीजिए, अल्लाह ताला इसमें हमारी सबकी मदद करे। पाकिस्तान में हम सब की बेहतरी है, आने वाले नस्लों की बेहतरी है। हम कोशिश कर सकते हैं, करना अल्लाह ताला की राह में है। और आप तमाम से मिलकर बेहद खुशी हुई। आपसे मैं दोबारा आज इस प्लेटफॉर्म पर भी मिली अर्ज़ करूँगा और गुजारिश सामने रखूँगा कि आप अगर अपने लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं तो आप खुद एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएं। अगर आप कोई भी बलूच तंजीम, आप बलूच नेशनल अलायंस बनाते हैं, पाकिस्तान नेशनल अलायंस बनाते हैं, अगर बलूच नेशनल अलायंस बनाते हैं तो उसमें बलूच होंगे। अगर आप पाकिस्तान नेशनल अलायंस बनाते हैं उसमें आपके पास हर कोई आएगा, क्योंकि जिस तरह आप जानते हैं बलूचिस्तान में बलूच नेशनलिस्ट पार्टी है तो उनका मंशूर सिर्फ बलूच तक महदूद है, और अगर पश्तून नेशनलिस्ट पार्टी है तो सिर्फ पश्तून तक महदूद है। इसी तरह मैं चाहता हूँ आप तमाम के सामने ये गुजारिश करना कि अगर आप इसको बलूच नेशनल अलायंस का नाम देंगे तो शायद आपके पास पूरे पाकिस्तान से बलूच जुड़ जाए आपके कहने से, मगर मैं उससे भी ज़्यादा चाहता हूँ अगर आप पाकिस्तान नेशनल अलायंस का नाम दें तो आपके पास तमाम होंगे और अल्लाह ताला के मज़ीद इख्तिलाफ़ दिखाई देगा आप तमाम की तरफ से। देखिए हम ये समझते हैं कि उस प्लेटफॉर्म पे अगर पंजाबी बोलने वाला आप तमाम की मेहनत से ऐवान में पहुँचता है तो आपका नुमाइंदा है, आपकी कामयाबी है। कोई पठान आता है, सराइकी बोलने वाला आता है, सिंधी बोलने वाला आता है, परावी बोलने वाला, कोई भी शख्स तो आप तमाम दोस्तों की, नौजवान तमाम की मेहनत का फल होगा। इसको आप दोबारा इस पर गौर फरमाएँ। मैं तो यही करता हूँ नवाज साहब की जिंदगी से पाकिस्तान से जिन्हें नवाज साहब फरमान में कोई नाम होगा उसके नाम से हम प्लेटफॉर्म हमारी जमात है रिपब्लिकन पार्टी, हम आप अगर पाकिस्तान नेशनल अलायंस बनाते हैं, आप तमाम बलूच इकट्ठे होते हैं, उसके बाद अपने ही इलाके में अगर आप इधर भावलपुर रीजन में रहते हैं, दिल्ली खान में रहते हैं, मुल्तान रीजन में रहते हैं, फैसलाबाद साइड पे या पिंडी साइड पे, तो आप जहाँ भी जाएंगे आप खुद तो यकजा हैं एक वज़ात कौम, तो आप दूसरे को जब अपने साथ शामिल करेंगे तो मेरा ख्याल है आपको बड़ी कामयाबी मिलेगी और आपके ही अपने यूनियन काउंसिल से लेकर कौमी असम्बली सैनेट तक आपका अपना नुमाइंदा बैठा होगा। मैं ये नहीं कहता हूँ सिर्फ बलूच को, आपकी उस अलायंस का नुमाइंदा बैठा होगा और आप तमाम को मेरा ख्याल है जाते हुए भी अच्छा लगेगा और उससे बात करते और अपनी कोई चीज़ जो भी ग्रीवेंसेस सामने रखवाएंगे क्योंकि खुद ग्रास रूट लेवल का आदमी होगा, उसे पता होगा। अब आप देखिए हमारे विजिट करने का मकसद ये मेरा काम नहीं है कि मैं हर DC के पास जाके बैठूँ, हमारा काम है एज फेडरल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट हम उन्हें डायरेक्शन देके और ये तमाम चीज़ें दे सकते हैं, मगर जब तक आप ग्रास रूट लेवल पर नहीं जानते हैं उस इलाके की क्या महरूमियाँ हैं, क्या ज़रूरियात हैं, आपको नहीं पता लग सकती। तो हमारा विजिट ये 27वां दिन आज है, कल 28वां है और अगले 4-5 दिन चलेगा। उसके बाद हम क्योंकि डाटा होगा, डाटा होने के बाद हम रीवेरिफिकेशन पे ग्राउंड पे जाएंगे, हमें कई महीने लगेंगे। इसी तरह वो तो ऑफिशियल काम है, मगर अगर आप रोज़ मेहनत करें, अगर आप जब भी कहेंगे कहीं हमारी ज़रूरत हो, दिन हो रात हो, हम आपके लिए इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। और ऐसे हमारे साथ मीडिया के दोस्त हैं कोई एक 2005 में हुआ, जो पंजाब में भी पंजाब में भी रिहाइश पजीर हैं, सिंध के 11 अजला में, हिंदुस्तान के 5-6 अजला में। आज पूरा 27वां दिन है, हम लोग रोड पे सफ़र कर रहे हैं ऑफिशियल और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम एक डाटा प्रोवाइड करें जिसमें म्यूनिसिपल स्टाफ जानते हैं कि बाबा कदीर को 18-19 हज़ार बनाते हैं। इसी तरह बड़ा दुख हुआ है, सिर्फ बलूच तंजीम की बात करते रहे। हमारे कैद नवाब मोहम्मद अकबर खान मुफ्ती बलूचों के लिए परेड फॉर जमहूरी वतन पार्टी बनाई है। तो आप कहते हैं जो अजय नवाब साहब हमारे सिर पर हाथ रखे, उसने परेड फॉर बनाई हुआ है। जितने हमारे बलूच बैठे हुए हैं
ان کا حق بنتا ہے جمہوری وطن پارٹی میں اعلان کریں. آپ پورے پاکستان میں ہر کونے میں ہر گوشے میں نواز صاحب کا سب کے ساتھ رابطہ ہے. کشمیر کی بات کر رہے تھے, اوکارے میں بھی بلوچ بہت ہیں, سائیوال میں بلوچ ہیں, تمام علاقوں میں ہمارا بیلٹ جو ہے بلوچ ہے. لیکن ہم جام قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں. شاہجہاں صاحب, ہم بلوچستان میں جام قبیلہ ہے تو ہماری وفاداری ہے, ہم اپنے آپ کو ادھر بلوچ کہلاتے ہیں. اگر ہمارا جام قبیلہ صرف ہے تو سندھی کہلاتے ہیں. ہم ضلع رحیہ میں ریاست بہادر میں رہتے ہیں تو اپنے آپ کو ہم سریکی کہلاتے ہیں. ہم نواب کے سپاہی ہیں, شاہزائن کے, ہم ہماری جان قبیلہ تمام شاہزائن کے لیے جان نثار ہے. ہم خوش آمدید کہتے ہیں, لیکن تمام کو کہنا چاہیے جمہوری وطن پارٹی کا پلیٹ فارم بلوچوں کا بنا ہوا, ان کا حق بنتا ہے سب کا اعلان کریں. ہم جمہوری وطن پارٹی میں اعلان کرتے ہیں. السلام علیکم. بہت شکریہ نام صاحب. ابھی آپ جتنے بھی مہمانوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے کوئی بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور کچھ ہمارے بلوچ اسٹوڈنٹس ہیں, دوست ہیں, اس تقریب کے بعد یقیناً ان کی بھی خصوصی ملاقات ہوگی. وہ چاہ رہے ہیں کہ ہماری ملاقات ہو نواب زادہ شاہجہاں مفتی صاحب سے. میں آپ کے چاہوں گا ملتمس ہوں تمام لوگوں سے کہ آپ استقبال کیجیے گا. میں دعوت سخن دینے لگا ہوں نواب زادہ شاہجہاں مفتی صاحب. رہتا ہوں, لیکن یہ شاید کہ میرے جیت میں ہو, مجھے وہ پہاڑ بہت اچھے لگتے ہیں جو بلوچستان کے زیور سمجھتا ہوں ان کو. تو میں آپ سے استدعا کرتا ہوں کہ آپ جمہوری وطن پارٹی ایک سیاسی پارٹی ہے, لیکن ایک پلیٹ فارم آپ تمام بلوچ اقوام کے لیے اتحاد کا باعث ہیں, جو ان کی ایک مؤثر آواز اس سے جا سکے. میں آپ کو سربراہ تجویز کرتا ہوں, آپ ایسے پلیٹ فارم کے لیے ہمارے لیے تاکہ یہ بلوچ اقوام جو بہت دکھی ہوئی ہیں, وہ تو اقوام عالم میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک بین الاقوامی سطح کا پلیٹ فارم چاہیے, جو میں آپ سے آپ کے احترام کے ساتھ آپ سے مطالبہ کرتا ہوں. اور نوازش, آپ تشریف لائے, آپ سے محبت کرتے ہیں اور بلوچ اکابرین کا احترام محبت ہمارے دلوں میں ہے. میں آپ کا مشکور ہوں, آپ نے تھوڑا سا وقت دیا, بہت شکریہ. بہت شکریہ. حافظ میر مرتضیٰ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا
बहावलपुर और अहलियान बहावलपुर के तमाम बलोचों के कबाइल वाबला शाहजहां भुट्टी साहब को दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। ये खिता मोहब्बतों की सरजमीन है, अमन की सरजमीन है, और इस शहर में जहाँ आप तशरीफ लाए हैं इसे महलात का शहर कहा जाता है, इसे शायरी का शहर कहा जाता है, इसे हुस्न और खूबसूरती का शहर कहा जाता है। और यहाँ नवाब